नमाज की पहली तकबीर सना। सुब्हानकल्लाहुम्मा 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 वबिहम्दिका वबिहम्दिका वतबारकस्मुका वतबारकस्मुका वतआला जद्दुका वतआला वतआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक वला इलाहा गैरुक। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। तअव्वुज़ तअव्वुज़ अऊज़ु बिल्लाहि अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। तस्मिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल फातिहा सूरतुल फातिहा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर्रहीम अर्रहमानिर्रहीम। मालिकी यौमिद्दीन मालिकी यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना
أنعمت عليهم أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم سورة الإخلاص قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد रुकू की तस्बीह रुकू सुब्हान रब्बियल अज़ीम सुब्हान रब्बियल अज़ीम सुब्हान रब्बियल अज़ीम सुब्हान रब्बियल अज़ीम समीअल्लाहु लिमन हमिदह समीअल्लाहु लिमन हमिदह समीअल्लाहु लिमन हमिदह तहमीद रब्बना लकल हम्द रब्बना
लकल हम्द रब्बना लकल हम्द तशहुद तशहुद अत्तहियातु अत्तहियातु लिल्लाहि लिल्लाहि वस्सलवातु वस्सलवातु वत्तय्यिबातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अस्सलामु अलैका अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु अय्युहन नबिय्यु अय्युहन नबिय्यु वरहमतुल्लाहि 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 वबरकातुह वबरकातुह अस्सलामु अलैना अस्सलामु अलैना वअला वअला इबादिल्लाह इबादिल्लाह हिस्सालिहीन हिस्सालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना व अशहदु अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु अब्दुहु व रसूलुहु। दुरूद इब्राहीम। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन मुहम्मदिन वअला आलि मुहम्मद वअला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद इन्नक हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक
على محمد على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب